अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम कर रहे थे हमजा का बयान, हर्फ हमजा का बयान। अच्छा मुझे बताएं, हमजा की बेसिक कितनी अकसाम हमने देखी थी? दो। दो अकसाम देखी थी, कौन कौन सी? हमजातुल कतई और अ, हमजा वसली। हाँ जी, हमजा कतई और हमजा वसली। ठीक है, फिर आगे हमजा कतई की हमने कितनी टाइप्स देखी? हमजा कतई की दो थी, हमजा असली, हमजा जायदा। ये इसके हमजा असली भी हो सकता है और हमजा जायदा भी हो सकता है। फिर हमने आगे देखा हमजतुल वसल को हरकत देने का कायदा। जी। अगर इस्म हमजातुल होगा, जी दो कहानियां इसमें आ जाएंगी। अगर इस्म होगा तो अगर इसम होगा तो उसमें दो तरीके हैं कि अगर अलिफ लाम के साथ इसम है तो हम फतहा देंगे, और अगर बाकी तमाम अस्मा के साथ हम कसरा देंगे। कसरा दे देंगे। फिर अगर फ़ाइल होगा तो फेल होगा तो उसमें दम्मा की जगह दम्मा देंगे। तीसरे हर्फ की हरकत को देखेंगे। तीसरे हाँ हर्फ जी, की हरकत की बेस पर अगर तीसरे हर्फ पर दम्मा है तो हम दम्मा देंगे, और अगर फतहा या कसरा है तो उन दोनों सूरतों में हम कसरा देंगे। यस, दम्मा की सूरत में दम्मा, फतहा या कसरा दोनों की सूरतों में कसरा देंगे। कसरा देंगे। शाबाश। ठीक है, ये दो कहानियों की जो हमने कल पढ़ी थी। आज हम पढ़ने लगे हमजा के अहकामात। नशीम बारिश अंदर हो। ठीक है, हमजा के चार अहकामात हैं। हमजा के कितने अहकामात हैं? चार। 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 तहकीक, रिपीट करें मेरे पीछे पीछे। तहकीक, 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 तसहील, तसहील, तस्हील, इबदाल, इब्दाल, इदगाल, इबदाल, इब्दाल, हज़फ। हज़फ, हम्म तहकीक, तहकीक, तसहील, तस्हील, तसहील, इबदाल, इब्दाल, इब्दाल, हज़फ। हज़फ। हाँ, हज़फ। अरबिक प्रोनाउंसिएशन में हज़फ होता है। ठीक है, लेकिन हम हाँ उर्दू जी। में आसान हज़फ करके बोल देंगे, हज़फ। तहकीक, तसहील, इबदाल, हज़फ। तहकीक, तहसील, इब्दाल, हज़फ। हाँ जी, अब बारी बारी हम इनको समझते हैं। तहकीक का मतलब बेसिकली आप इजी वर्ड्स में कह लें कि हमजा को नॉर्मल पढ़ना। इजी वर्ड्स में हम क्या कह लेंगे? तहकीक का क्या मतलब है? हमजा को नॉर्मल पढ़ना। हमजा को हमजा नॉर्मल को पढ़ना। नॉर्मल पढ़ना। तसहील को आसान लफ्जों में हम कह देंगे हमजा को नरमी से पढ़ना। हमजा नरमी को से। नरमी से पढ़ना। बारी बारी एक्सप्लेन करूंगी कि किस तरह क्या क्या करना है। इब्दाल का मतलब है हमजा को बदल देना। बदल देना। हाँ, किससे बदलना है ये सारी कहानी हम बाद में देखेंगे। ठीक है, इब्दाल का क्या मतलब है? बदल बदल देना। बदल देना। और हज़फ का मतलब है हमजा को हज़फ कर देना, खत्म कर देना, ड्रॉप कर देना। खा जाना। ठीक है, तहकीक आसान लफ्जों में हम क्या कहेंगे? तहकीक का क्या मतलब है हमजा को? नॉर्मल पढ़ना। नॉर्मल पढ़ना। तहकीक का क्या मतलब है हमजा को? नॉर्मल पढ़ना। नॉर्मल पढ़ना। तस्हील का क्या मतलब है हमजा को? नरमी नॉर्मल से पढ़ना। पढ़ना। तस्हील का क्या मतलब है हमजा को? नरमी से पढ़ना। नरमी से पढ़ना। ठीक है, इब्दाल का क्या मतलब है? बदल हमजा को देना। हमजा को बदल कर पढ़ना। और हज़फ का क्या मतलब है? हमजा को हज़फ कर देना। खत्म कर देना। खत्म कर देना, हज़फ कर देना, ड्रॉप कर देना। अब इसकी इल्मी गुफ्तगू देखते हैं। हमजा के अंदर मुझे बताएं, सांस और आवाज के लिहाज से क्या क्या सिफात है? आवाज जारी सांस पर। खासवन जहर, शिद्दत। रिक्त और जहर। ठीक है, आवाज सांस के लिहाज से इसमें जहर है और आवाज के लिहाज से इसमें क्या है? जी रकबत। शिद्दत। शिद्दत। ठीक है, आवाज भी बंद है, सांस भी बंद है। ठीक है राबिया? आ, आ, जी बाजी जैसे हम बोलते हैं आवाज। इक़रा, सब कुछ रुक गया। जी जी। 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 ठीक है, हमजा में जहर भी है और शिद्दत भी है, यानी सांस भी बंद है और आवाज भी बंद है।
ठीक है, बंद जहर का माना हो गया सांस बंद, शिद्दत का क्या माना हो गया? आवाज बंद आवाज बंद। तो हमजा में जहर और शिद्दत है, यानी सांस भी बंद और आवाज भी बंद। क्या क्या सिफात है हमजा की? जहर और शिद्दत, जहर और शिद्दत। सांस भी बंद और आवाज भी बंद। हाँ जी, तो अगर हम हमजा के अंदर इन दो सिफात का खास एहतमाम करके पढ़ेंगे तो हम कहेंगे कि हमजा तहकीक के साथ अदा हुआ है। अगर हमने हमजा के अंदर इन दो सिफात का खास एहतमाम किया क्या, तो हम क्या कहेंगे? हमजा किस तरह अदा हुआ है? तहकीक के साथ दस अदा हुआ है। तहकीक के साथ अदा हुआ है। अगर हमने हमजा के अंदर सिफत जहर और सिफत शिद्दत का एहतमाम करके पढ़ा तो हमजा किस तरह अदा हुआ है? तहकीक के तहकीक के साथ। साथ अदा हुआ। तहकीक के साथ। इसको कहते हैं हमजा मुहक्कका। हमजा मुहक्कका। हम्म। मैम ठीक है, एक बार फिर से। अगर हम हमजा के अंदर इन दो सिफात का एहतमाम करें, सिफत जहर और सिफत शिद्दत का, यानी सांस भी बंद करके पढ़े, आवाज भी बंद करके पढ़े, यानी नॉर्मल पढ़े, तो वो क्या कहलाएगा कि हमने हमजा को तहकीक के साथ अदा किया है, हमजा मुहक्कका है ये। ठीक है, तो हमजा तहकीक से क्या मुराद है कि हमजा में किन दो सिफात का एहतमाम करके पढ़ना? जहर और शिद्दत। जहर और शिद्दत। इतना समझ आ गया, याद भी हो गया इतना? जी। जी। अब तस्हील में क्या करते होते हैं? हमजा की सिफत शिद्दत को सिफत रिख्वत से बदल देते हैं। हमजा की सिफत शिद्दत को सिफत रिख्वत से बदल देते हैं। शिद्दत को रुखसत से बदल देते हैं। हाँ जी, तो तस्हील में क्या करते हैं? हमजा की, सिफत शिद्दत को सिफत रिख्वत से बदल देते हैं। हाँ जी, यानी जहर अपनी जगह मौजूद है, सांस बंद ही रहेगी, लेकिन आवाज कैसी हो जाएगी? जारी हो जाएगी। जारी हो जारी हो जाएगी। जाएगी। जैसे मैं बोलूं, जैसे ये कलमा है असलम तुम, ठीक है, ये स्क्रीन को देखिए, कलमा लिखा हुआ है असलम तुम। अब मैं तहकीक के साथ पढ़ी हूं तो मैं पढ़ी हूं असलम तुम। हम्म। लेकिन अगर मैं दूसरे हमजा में तस्हील लेकर आऊंगी तो वो बनेगा अस असलम तुम। असलम तुम। एक्सीलेंट। भाई दोनों दोनों हमजा के अंदर हम तस्हील लेकर आए। नहीं नहीं, पहले हमजा के अंदर अगर हम दोनों में लेकर आएंगे तो बनेगा अस असलम तुम। हम्म। हाँ और ठीक है, एक साउंड है ये तहकीक की साउंड है अ। तस्हील की साउंड है ई। तहकीक की साउंड है, तस्हील की ई ये साउंड है। तहकीक की साउंड है ऊ। तस्हील की साउंड है ऊ ऊ। मैम नहीं समझ में आया। अ आ अ आ। आ कंपाउंड वाले में आ नहीं हम। कंपैरिजन में पढ़े अ आ आ। हाँ, राबिया का सबसे अच्छा अदा है आ। आ आ ना आ नहीं आ। आ आ आ कुछ बेहतर हुआ यास्मीन। आ आ आ हाँ आ ना आ आ आ आ। आ आ आ नहीं हो रहा। तो बहुत टाइम लगता है तहसील की प्रैक्टिस करने में। कुछ लोगों का माशाल्लाह जैसे भी राबिया का फौरन फौरन अदा हो गया, लेकिन हर एक का नहीं होता ऐसे फौरन फौरन अदा। इवन हमें भी प्रैक्टिस करने में अच्छा खासा महीना डेढ़ तो लगा ही था। जूती अंदर है। आ आ पर बनाऊंगी। सायरा की गुफ्तगू साथ साथ चलती रहती है सायरा में। हाँ जी। जी जी, वो थोड़ा बिजी था। इसको आजकल म्यूट मीटिंग करके कर बिजी हुआ करो, और ये सारी रिकॉर्डिंग हो जाती है, ठीक है? जूती इधर रख दे, इधर कर दे, ठीक है, रिकॉर्डिंग में चला जाता है सारा।
अच्छा जी, सो तहकीक का क्या है कि हमजा के अंदर सिफत शिद्दत और सिफत जहर दोनों का एहतमाम करना। लेकिन तस्हील में हम क्या करेंगे, सिफत शिद्दत को किससे बदल देंगे? सिफत रिख्वत रिश्वत से। से। सिफत रिख्वत से, यानी हमजा में अब नरमी आ जाएगी। आप कह लें आपने हमजा गलत अदा करना है, और अमूमन स्टूडेंट्स की मिस्टेक होती है, वो रिवायत हफ्स में ज्यादा जगहों पे तस्हील कर रहे होते हैं, फिर उन्हें एहतमाम करवाया जाता है कि तहकीक का एहतमाम करें, तहकीक का एहतमाम करें। चलिए, जिस हमजा में तहकीक होगी उसको हमने क्या कह दिया, वो मुहक्कका है। जी। जिस हमजा में तहकीक होगी उसको हमने क्या नाम दे दिया? मुहक्कका। हमजा मुहक्कका। और जिस हमजा में तस्हील है उसको हमने नाम दे दिया मुसहला। हमजा मुसहला। हाँ जी, हमजा मुसहला। मुसहला। जिस हमजा में मुसह तस्हील है उसको हमने क्या नाम दे दिया? मुसहला। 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 और जिसमें तहकीक है उसको मुहक्कका। मुहक्कका। अब मजे की बात यह है कि जो रिवायत हफ्स है ना उसमें ज्यादातर तहकीक है। आप इंशाल्लाह दीगर रिवायात सीखेंगे ना तो उसमें तो तस्हील बहुत आएगी, लेकिन रिवायत हफ्स में 99.9% हमजों में तहकीक है। सिर्फ 4 कलिमात हैं जिसमें आपने दूसरे हमजा में तस्हील करनी होती है। ठीक है, सिर्फ 4 कलिमात है जिसमें आपने दूसरे हमजा में तस्हील करनी है। तो रिवायत हफ्स में तस्हील की बहुत कम प्रैक्टिस होती है। अगर आप दीगर रिवायात सीखेंगे तो आपकी तस्हील बड़ी शार्प हो जाएगी इंशाल्लाह। अब वो कौन से 4 मैम कलिमात ये हैं? कायदा पढ़ने एक बार, कौन सा कायदा? इन्हें लिखा हुआ है। मैंने अभी तक वो पढ़ना ही नहीं शुरू किया। हाँ, ठीक है। मैम रवायत हफ्स, सॉरी, रवायत हफ्स में 99.9% तहकीक है। हाँ जी, रिवायत हफ्स में 99.9% तहकीक है। सिर्फ 4, सोचें पूरे कुरान में सिर्फ 4 कलिमात हैं जिसमें आपने दूसरे हमजा में तस्हील करनी है। वो भी ओके। 3 कलिमात में ऑप्शन है, चाहो तो तस्हील करो चाहो तो ना करो। सिर्फ एक कलमा है जिस पे आप पे लाजिम व मलजूम है कि आपने रिवायत हफ्स में तस्हील करनी है। सोचे, सिर्फ एक कलमा, ओके। सिर्फ एक कलमा है जो कहता है मुझ में सिर्फ तस्हील करो, कोई और ऑप्शन नहीं दे रहा। लेकिन बाकी 3 कलमात आपको ऑप्शन देने हैं कि तस्हील मुश्किल लग रही है, कोई बात नहीं, इब्दाल कर दो। और ज्यादातर लोग उसको इब्दाल के साथ ही पढ़ते हैं, जैसे आ अल आना, आ अच्छा। ज़करैनी, अल्लाहु। ठीक है, हम इन 3 कलिमात में सिर्फ इब्दाल पढ़ते होते हैं, हालांकि यहाँ पे तस्हील भी है। सो 3 कलिमात नोट करें अपने पास, आल आना, ये मैम इस सूरह पे यूनुस लिखा में हुआ है। है आना। आल आना, आना। यस, अज़्ज़करैनी। हाँ, ज़करैनी। हाँ, ये आया है सूरह अनआम में। और फिर अल्लाहु। अल्लाहु। हाँ, ये मेरा ख्याल है एक सूरह नमल में आया है और एक सूरह यूनुस में आया है अल्लाहु। तो ये मैम 3 इसमें कलमे में चॉइस है। चॉइस है कि आप चाहें तो ऐसे करके आल आना मद्दे लाजिम करके पढ़ लें, अज़्ज़करैनी, अल्लाहु। लेकिन दूसरा तरीका तस्हील के साथ है, अल आना, अल आना। अल अज़्ज़करैनी, ज़करैनी। ज़करैनी। अल्लाहु। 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 ठीक है। सो ये 3 कलमात हैं जिनमें आपके पास चॉइस आ गई। मर्जी है तस्हील कर लें, मर्जी है मद्दे लाजिम के साथ पढ़ लें। ठीक है, ये मद्दे लाजिम के साथ पढ़ना है ना, इसको कहते हैं इब्दाल। ये डिटेल से सारी चीजें दोबारा भी समझाऊंगी, ठीक है, अभी जस्ट हम ऊपर की सतह को जस्ट टच करें। और सिर्फ एक कलमा है जो आपको चॉइस नहीं देता, वो कहते हैं तस्हील है तो तस्हील है। ये फमन अजलम पारा में जमीयुन कलमा आ करके पढ़ेंगे। ठीक है, कलमा था दोनों हमसे तहकीक वाले थे, लेकिन हफ्स ने कैसे पढ़ा, जमीयुन। हाँ,
أعجمي وعربي. بولیں ذرا آ آ جميل أعجمي آ آ جمی یہ باجی آئین ہے جیم سے پہلے. یس عین ہے، پہلے حمزہ تحقیق کے ساتھ، پھر دوسرا حمزہ تسہیل کے ساتھ، پھر عین ساکنہ جمیون. أعجمي باجی پہلا تحقیق کے ساتھ اور دوسرا ہاں، پہلا تسہیل. تحقیق کے ساتھ، دوسرا تسہیل کے ساتھ، پھر عین ساکنہ. آ آ الحمدللہ آ الحمدللہ. أعجمي رب جمیل جمیل. الف حمزہ کے ساتھ عین نکالنا میرے لیے ہوں. ایسے ہی عین نکالتا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. باجی ایک دفعہ پورا یہ لفظ پڑھیے گا. أعجمي. جمیل. میں ایسے کروں گی نا، مجھے یاد کرائیے گا، میں ریکارڈنگ کر کے نا ان چاروں کلمات کی نا الگ الگ بھیج دوں گی، پھر پریکٹس کرتے رہیے گا انشاءاللہ. جی انشاءاللہ، نہیں تو بہت مشکل ہو جائے گا. ہاں، یہ پریکٹس مانگتا ہے، پریکٹس کریں گے تو ٹھیک ہو جائے گا. اور وہی کہہ رہی ہوں نا کہ روایت حفظ میں آپ کے پاس صرف ایک کلمہ ہے جہاں پہ آپ کی پریکٹس ہوگی، تو ایک کلمہ بھی پریکٹس زیادہ ہوتی ہے، یا اگر آپ کے پاس ڈھیروں کلمات ہوں. ایک میں ہاں، ایک میں اچھی ہو جائے گی پریکٹس. ڈھیروں کلمات بھی اچھی ہوتی ہے پریکٹس. آپ کو پتا ہے جتنی آپ کے پاس ایگزامپلز ہوتی ہیں اتنا اچھے سے کلیئر ہوتا جاتا ہے. تو روایت حفظ میں آپ کے پاس جسٹ ون کلمہ ہے، تو اگر آپ دیگر روایات سیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کی بہت اچھی ہو جائے گی تفصیل. تو یہ موٹیویشن ہے بہت زیادہ کہ آپ کو تجوید بہت اچھی ہو جاتی ہے قرات کرنے کے بعد نا. انشاءاللہ. اور ہوں اس پہ ایک ایک چیز پہ غور کیا جا رہا ہوتا ہے نا، ہر چیز. ادا بہت میٹر کرتی ہے قرات میں. ہم، چلیں جی، اب آتے ہیں دوبارہ اپنے ٹاپک پہ. یہاں تک ہم نے تمہید باندھی. اوکے. ہم اب آتے ہیں کتاب پہ. تحقیق یعنی حمزہ کے اندر صفت شدت اور صفت شدت جہر. جہر. ٹھیک ہے، صفت شدت اور صفت جہر کا اہتمام کرنا. تو کیا کہتا ہے؟ لغوی معنی صاف صاف پڑھنا یعنی ظاہر کر کے پڑھنا ہے. اصطلاحی معنی حمزہ کو اس کے مخرج سے مع صفت جہر اور شدت کے ادا کرنا. یہی کہانی پڑھی ہم نے. جی. جی. ٹھیک ہے، اب وہ کیا کہتا ہے قاعدہ؟ جب دو حمزے قطعی متحرک ایک کلمہ یا دو کلموں میں جمع ہوں تو ان کو تحقیق کے ساتھ پڑھنا چاہیے. ٹھیک ہے، دو حمزے ہیں اور دونوں کیسے ہیں؟ قطعی بھی ہیں اور متحرک بھی ہیں. یہ دیکھیں اسلم تم، دونوں حمزے قطعی ہیں الگ الگ جی. ہیں. جی. اور دونوں متحرک ہیں. الگ الگ جی. الگ الگ سے کیا مراد ہے؟ مطلب قطعی کا مطلب الگ الگ ہے نا میم. الگ الگ پتہ نہیں کیا مراد ہے آپ لوگوں کی الگ الگ سے. قطعی کا مطلب ہے کہ حمزہ مطلب حمزہ حمزہ ہے، حمزہ وصلی نہیں ہے. ہم نے کہا نا حمزہ کی دو قسمیں، ایک حمزہ وصلی، ایک حمزہ قطعی. حمزوں کی دو اقسام ہم نے پڑھی تھی، حمزہ وصلی اور حمزہ قطعی. ہم، جی. تو یہ حمزہ قطعی ہے. قطعاً جو کبھی حذف نہیں ہوتا حمزہ، وہ حمزہ قطعی ہے. حمزہ قطعی وہ حمزہ جس کو آپ حرکت نہیں دیں گے، آلریڈی حرکت لگی ہوئی ہوگی. اور تیسرا کیا پوائنٹ تھا کہ آپ اس کو کبھی بھی نہیں گرا سکتے اس حمزہ کو. اور کیا ہم اس کی پہچان ہے عربک مصحف میں کہ الف کے اوپر حمزہ ڈلا ہوا ہوگا، الف کے اوپر یا واؤ کے اوپر یا یا کے اوپر، یا پھر الگ سے حمزہ لگا ہوا ہوگا. یاد آیا؟ کل ہی تو پڑھا حمزہ قطعی. یار کیا مطلب لوں میں اس خاموشی کا؟ نہیں سمجھ آ رہی تو بتائیں، میں بتاتی ہوں کون سا حمزہ قطعی. اچھا آپ سب سے پوچھ رہی ہیں. اچھا مجھے لگا میم نہیں جس نے سمجھ آ سوال رہی. کیا اس سے پوچھ رہی ہیں. جی باجی یاد ہے یاد ہے. ہاں جی، سو حمزہ قطعی وہ حمزہ ہے جو کبھی بھی حذف نہیں ہوتا. حمزہ قطعی وہ حمزہ ہے جس کو آلریڈی حرکت لگی ہوئی ہوتی ہے، آپ اس کو حرکت دے کر نہیں پڑھتے. حمزہ قطعی وہ حمزہ ہے. تیسرا کیا پوائنٹ تھا؟ تیسرا یہ تھا کہ جو شروع درمیان اور آخر تینوں جگہوں ہاں پر آ جی، کہ سکتا شروع میں بھی ہو سکتا ہے، درمیان میں بھی ہو سکتا ہے، آخر میں بھی ہو سکتا ہے. تو وہ ہے. حمزہ جی قطعی ہے. جی.
ٹھیک ہے، سو کیا کہتے ہیں، جب دو حمزے قطعی متحرک ایک کلمہ یا دو کلموں میں جمع ہو تو ان کو تحقیق کے ساتھ پڑھنا چاہیے. صحیح. ٹھیک ہے، یعنی جب بھی حمزہ آ رہا ہے، حمزہ اپنی اصل شکل میں موجود ہے تو آپ نے اس کو تحقیق کے ساتھ پڑھ دینا ہے. ٹھیک ہے. جی باجی. اگر یہ قاعدہ نہیں بھی اور سمجھ میں آ رہا، باجی اگر ایک بھی ہے تب بھی ہم اس کو ویسے تحقیق کے ساتھ ہی پڑھتے ہیں. بالکل بالکل اس کو بھی تحقیق کے ساتھ پڑھتے ہیں. یہ انشاءاللہ آپ پڑھیں گے حمزتین کا ٹاپک نا قرات میں جا کے، حمزتین یعنی دو حمزے. تو اس میں حمزہ نا یہ آتا ہے حمزتین فی کلمہ ہوتا ہے اور ایک فی کلمتین ہوتا ہے. یہاں پہ دیکھیں حمزتین ہے، دو حمزے، اور یہاں پہ ایک ہی کلمہ میں آ رہا ہے نا اسلم تم. جی. اس کو کہتے ہیں حمزتین فی کلمہ. اور جاء امرنا میں حمزتین ہے لیکن فی کلمتین ہے، کہ جاء الگ کلمہ ہے، امرنا الگ کلمہ ہے، دو کلموں میں حمزے آ رہے ہیں نا. جی. جی. فی کلمات ہاں اور فی کلمتین. ہاں، تو اب یہ نا یہ ہوتا ہے کہ دیگر روایات میں نا ان میں تحقیق نہیں ہے. ٹھیک ہے، دیگر روایات میں ان میں تحقیق نہیں ہے. وہ کیسے پڑھتے ہیں، جیسے وہ اسلم تم، اسلم تم، ایسے کر کے پڑھتے ہیں. جاء امرنا، جاء امرنا، یعنی کوئی نہ کوئی چینج کر کے پڑھتے ہیں. اچھا. تو اس وجہ سے انہوں نے بتایا کہ دو حمزے ہوں گے اور وہ ایک کلمہ میں بھی ہو سکتے ہیں اور الگ الگ کلمات میں بھی ہو سکتے ہیں. سمجھ آیا؟ جی. تو انہوں نے حفظ کا قاعدہ ایکسپلین کیا، لیکن اگر ابھی نہیں بھی سمجھ میں آتی تو کوئی بات نہیں. بس صرف آپ نے کیا بات ذہن میں رکھنی ہے کہ حمزہ تحقیق ہوتا کیا ہے، محققہ ہوتا کیا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ کہاں ابدال ہونا ہے، کہاں تسہیل ہونی ہے، کہاں حذف ہونا ہے، باقی سارے حمزہ کیسے ادا ہو جائیں گے؟ باقی باقی ہاں یہ دیکھیں، والے تو کچھ تحقیق حمزہ سے ہیں لگائیں تسہیل کے گے. ساتھ ادا ہونے والے، آپ کو معلوم جی. ہے کون سے حمزہ تسہیل کے ساتھ ادا ہونے والے جی. ہیں. جی. پھر کچھ حمزے ہیں جو ابدال کے ساتھ ادا ہوں گے، وہ بھی آپ کو معلوم پڑ جائیں گے کہ کون سے حمزے ابدال کے ساتھ ادا ہوں گے. جی. پھر کچھ حمزے ہیں جو تسہیل کے ساتھ ادا ہوں، وہ حذف کے ساتھ ادا ہوں گے، وہ بھی آپ کو معلوم پڑ جائیں گے کہ حذف کے ساتھ ادا ہونے ہیں. باقی سارے تحقیق سے ہوں گے. باقی سارے تحقیق کے ساتھ ادا ہوں گے. تو کیا ضرورت ہے اس قاعدے کو یاد کرنے کی؟ نہیں یاد ہوتا تو چھوڑیں، اگنور کریں. جی صحیح ہے. اچھا، اب ہے تسہیل. تسہیل کا میں نے کیا بتایا تھا کہ تسہیل کا کیا مطلب ہے؟ نرمی سے پڑھنا، اس کے اندر ہم آواز کو شدت سے رغبت میں بدل دیں گے. ہاں جی، تو تسہیل کا مطلب ہے نرمی سے پڑھنا. ہم نے کیا کرنا ہے، صفت شدت کو صفت رغبت سے بدل کر پڑھنا ہے. جی. رائٹ؟ جی. جی باجی. وہ کیا کہتے ہیں، تسہیل کا کیا مطلب ہے؟ نرم کرنا اور آسان کرنا. حمزہ کو حمزہ اور حرف مد کے درمیان پڑھنا. تو کیا پڑھیں ای او، یہ نہ حمزہ ہے نہ حرف مد ہے، کچھ بیچ کی کنڈیشن ہے. ای او. ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں بین الحمز و بین حرف مد. یہ آپ کتب میں انشاءاللہ پڑھیں گے کہ اس کو بین الحمز و بین حرف مد ادا کرنا. حرف مد بھی حرفی مد. ٹھیک ہے، بین الحمز و بین حرف مد. باجی بین جیسے الحمزی یا حمزی بجی؟ ہم؟ اس کو یعنی کہ تسہیل بین کو الحمزی، مجھے سمجھ نہیں آئی، دو تین آوازیں مکس ہو رہی ہیں. ہاں جی سائرہ کیا کہہ رہی ہو؟ میں نے کہا بین الحمزی بول رہی ہے یا حمزی بول رہی ہے؟ حمزی یعنی حمزہ، بین الحمزی یعنی اس کو حمزہ کے درمیان اور حرف بین مد کے المد درمیان ادا کرنا. بین الحمزی و و بین المد. بین حرف المد. ہم کیونکہ یہ درمیان آواز میں نکلتا ہے اس لیے درمیانی آواز ہے نا، یہ حرف مد کی آواز ہے نا، یہ حمزہ کی آواز ہے، یہ بیچ کی آواز ہے. آپ یہ بھی اس کہہ لیے سکتے ہیں کہ بین الحمز و بین الہا. دیکھیں حمزہ اور ہا کے بیچ میں ادا کرنا کہ آ اور ہا. ٹھیک ہے، ہم محسوس کریں گے نا مخارج ان کے بیچ میں آنا ہے. پہلے سب سے آخر میں حمزہ کا مخرج ہے، یہ آپ کا حلق ہے نا، اور یہ آپ کا اکسل حلق ہے. اب یہاں سے حمزہ ادا ہو رہا ہے اور یہاں سے ادا ہو رہا ہے ہا، اور درمیان سے ادا ہو رہا ہے ہا ہا. ہم اس کا نام پھر سے بول دیں گے، بین الحمزی و بین ہاں، یہ حرفی مد. الحرفی مد.
یہ پورا ایک نام ہے. ہاں جی. کیا بینا کا مطلب ہے درمیان. ٹھیک ہے, بینا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ درمیان. درمیان. الحمز یعنی حرف حمزہ. حمزہ. وبین حرف المد یعنی اس کو حمزہ اور حرف مد کی درمیانی کنڈیشن میں ادا کرنا تسہیل کہلاتا ہے. لیکن آپ لوگوں نے آسان لفظوں میں کیا یاد رکھنا ہے کہ حمزہ کو آپ نے کیا کرنا ہے, اس میں سے صفت شدت نکال کے کون سی صفت ایڈ کر دینی ہے؟ صفات رخوت سے بدل دیں. صفت رخوت. بس آپ لوگوں نے یہی یاد رکھنا ہے کہ حمزہ کی صفت شدت کو صفت رخوت سے بدل دینا. ایک یہ بات یاد رکھنی ہے. دوسری بات یاد رکھنی ہے کہ حمزہ کو نرمی سے ادا کرنا. کلیئر ہے؟ حمزہ کو جی نرمی سے ادا کر. ہاں. اور یہ جو بات پڑی ہے کہ بین الحمز و بین حرف مد, یہ آپ کی قرات میں کام آئے گی. ابھی فی الحال کے لیے نہ یاد رکھیں. ٹھیک ہے. ٹھیک. جی باجی اس میں ایک سوال میرا یہ ہے کہ جب اس میں حرکت لمبی ہونے کا خطرہ نہیں ہے؟ خطرہ پڑھنے تو آپ کا نارمل حرکت میں بھی حرکت لمبی ہو سکتی ہے نا. نارمل جب بھی آپ حرکت پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ لمبی ہو سکتی ہے نا. بگننگ لیول پہ ہو جاتی بلکہ ہو ہی جاتی ہے. ہو سم ٹائمس ہو جاتی ہے. جاتی ہے. ہاں ہو جاتی ہے بگننگ لیول پہ. تو تسہیل کا بھی یہی ہے کہ شروع میں جب آپ پریکٹس کرنے لگو گے تو لمبی ہوگی. ٹھیک. ٹھیک ہے. لیکن یہ ہے کہ جب آپ کی پریکٹس ہوتی رہے گی تو پھر نارمل پہ آ جائے گا سارا کچھ. پھر کچھ لمبا جی نہیں ہوتا. ساری مقداریں برابر ادا ہوتی ہیں. انشاءاللہ. جی ٹھیک ہے. سو ابھی تک ہم نے کیا یاد کیا کہ تحقیق میں کیا ہے, حمزہ کو صفت شدت اور صفت جہر کے ساتھ ادا کرنا. بس اتنی بات تحقیق میں یاد رکھنی ہے. یاد رہ جائے جی گی اتنی بات. جی. جی باجی. تسہیل میں کتنی سی بات یاد رکھنی ہے کہ حمزہ کو نرمی سے پڑھنا. اور نرمی سے کیسے؟ صفت شدت کو کیسے بدلنا ہے؟ صفات رخوت سے. رخوت سے. رخوت سے. بس اتنی سی بات تسہیل کے لیے یاد رکھنی ہے. ٹھیک ہے. اور کچھ بات یاد نہیں رکھنی. اوکے باجی. اچھا. ٹھیک. پھر آگے وہ انشاءاللہ. کہتا ہے تسہیل کی 2 قسمیں ہیں. ٹھیک ہے. تسہیل کی کتنی قسمیں ہیں؟ 2 دو. قسم. 2 قسمیں. ایک کہتا ہے تسہیل وجوبی, دوسرا کہتا ہے تسہیل جوازی. بولیں تسہیل وجوبی تسہیل وجوبی. تسہیل وجوبی. اور تسہیل جوازی. تسہیل تسہیل جوازی. ہاں جواز سے نکلا ہے. ٹھیک ہے. جواز جائز جواز. تسہیل جوازی. جوازی. اردو میں بھی ہم جواز کا ورڈ یوز کرتے ہیں. اس بات کا جی کیا جواز نکلتا ہے, اس کا بھی سنا ہے؟ جی. جی جی باجی. ہاں جی. تسہیل وجوبی اور تسہیل جوازی. اب اس کے کیا مطلب ہے؟ وجوبی کا ورڈ نکلا ہے واجب سے. واجب. وجوبی کا ورڈ کس سے نکلا؟ واجب. واجب. واجب سے. اور جوازی کا ورڈ نکلا ہے جائز سے. جائز. ٹھیک ہے. جوازی کا کیا, جوازی کا ورڈ کس سے نکلا؟ جائز. جائز سے. جائز. جائز سے. اچھا جی. اب اس کے لیے بھی ایک شارٹ کٹ یاد رکھیں. جب بھی ورڈ آئے وجوبی تو آپ نے سمجھ لینا ہے اس کا مطلب آسان لفظوں میں کہ نو ادر آپشن. نو ادر آپشن. نو ادر آپشن. کوئی چوائس نہیں ہے. کوئی چوائس نہیں ہے, آپ کو وہ پڑھنا ہی پڑھنا ہے. جیسے ہم نے مد متصل میں کیا پڑھا تھا, وہ کون سی مد ہے؟ واجب مد ہے. جی. جی. کیا وہ اس تو میں پڑھنا کسر ہی کا پڑھنا. آپشن تھا؟ نہیں. نہ, کسر کا آپشن نہیں تھا. تو وجوبی کا کیا مطلب ہے؟ نو ادر آپشن. کہ آپ نے پڑھنا ہی پڑھنا ہے, کوئی اور آپشن ہی نہیں چھوڑنے کا. ٹھیک ہے. یعنی پڑھنا ہی پڑھنا, آپشن نہیں ہے چھوڑنے کا. تسہیل وجوبی یعنی تسہیل کرنی ہی کرنی ہے, تسہیل چھوڑنے کا آپشن نہیں ہے. نہیں ہے. پھر دوسرے والے میں جواز ہے. جواز ہے, بالکل آپشن ہے. ٹھیک ہے. جوازی کا ورڈ یعنی آپشن ہے. ٹھیک ہے. جوازی کا کیا مطلب نکل آیا پھر؟ آپشن ہے, چوائس ہے. آپشن ہے, چوائس ہے آپ کے پاس. ٹھیک ہے. ٹھیک. اب جب آپشن ہے تو کس چیز کا آپشن ہے؟ ہم، ٹھیک ہے. ہم نے کہا نا تسہیل ہے لیکن ساتھ میں ایک ادھر آپشن بھی ہے. تو جو دوسرا آپشن ہے وہ ابدال کا آپشن ہے. دوسرا آپشن کس کا ہے؟ ابدال. ابدال کا. تسہیل نہیں آ رہی, کوئی بات نہیں, ابدال کر لیں. ٹھیک ہے. تسہیل جوازی سے کیا مراد ہے کہ تسہیل نہیں آ رہی ہے, مشکل لگ رہی ہے, کوئی بات نہیں, آپ کو چلیں ابدال پسند آ رہا ہے, ابدال کر لیں. لیکن ہم سب کو بدل لیں. ابھی سکھاتی ہوں کس طرح بدلنا ہے ساری کہانی. ہم، ہاں جی. تو تسہیل وجوبی
यानी आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपने तस्हील ही करनी है। और मैंने क्या बताया था, रिवायत हफ्स में कौन सा ऐसा कलमा है जहां पे आपके पास तस्हील के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है? आ, आ, इस रिवायत है उसमें आपने वो बताया था अल आजमी मिन अल अजमियुन आजमीयुन अजमीयुन। हाँ जी, अल आजमीयुन। इस कलमा में आपके पास कोई और ऑप्शन ही नहीं है। आजमीयुन तो सिर्फ एक कलमा है पूरी रिवायत हफ्स में जिसमें तस्हील वजूबी है, अल आजमीयुन। आजमीयुन। ओके, सो इसमें लिख लें तस्हील वजूबी या वजूबी, बिल्कुल। आजमीयुन आजमीयुन। आजमीयुन अजमीयुन। जमीयुन अजमीयुन। जमीयुन। आजमीयुन हम लोग को आजमीयुन। कितने आज अल्लाह ताला के नेकियां लिखी जा रही होंगी एक एक उससे मैम। जी। आज अल्लाह ताला के हम लोग को कितनी नेकियां एक एक अल्फाज पे लिखी जा रही होंगी, एक एक बिल्कुल। करके। फिर डबल इजर लिखा जा रहा होगा ना, क्योंकि जबान में भी फिलहाल वो भी चल रही है। वयततातउ फीही लहू अजरान। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, फिर तहसील जवाज़ है, यानी आपके पास ऑप्शन आ गया। तो मैंने कौन से 3 कलिमात बताए थे जहां पे ऑप्शन है आपके पास? अल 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 आना आलमी अल अज़करैनी जकरानी लाहु। अल्लाह हाँ जी। अल्लाह हाँ, इसको जरा ठीक करें। आल आना, आल अल आना आना। आज़करैनी, अज़करैनी अज़करैनी ज़करैनी। और अल्लाहु। अल्लाह हाँ जी, हम तो अल्लाह है ना, एक है अल्लाह वो नहीं, एक है अल्लाह। अल्लाह अल्लाहु। ठीक है। अब यहाँ पे ऑप्शन है, चाहे तो इब्दाल के साथ पढ़ ले, चाहे तो तस्हील के साथ। ठीक है, अल आना। यानी हम्म। कि इसको तस्हील जवाजी ये हो जाएंगे तीन कलमे। हाँ, अल आना फॉलो करें। आल बाजी ये जो आना। अल आना है इसमें लाम पे जज़म है, जी यानी जी। जो हमजा वो लाम के साथ अटैच होगा। अल जैसे हम आम पढ़ते हैं तो अल आना पढ़ लेते हैं क्योंकि नहीं नहीं, वो अलग कलमा है। दो कलमा कुरान में 2 तरह के कलमात है, एक अल आना है और एक आल आना है। सो अल हम्म आना पे कुछ क्लैश नहीं है। ठीक है, उसको हम्म नॉर्मल पढ़ना है, अल आना। जैसे अल आना जिअत बिल हक, हम्म उसमें कुछ क्लैश नहीं है। जो मसला आ रहा है ना, वो आल आना कलमा का आ रहा है, जो सूरह यूनुस में है। अच्छा। आल आना वक़द असैत क़ब्ल व कुन्त मिनल मुफ़सिदीन। आल आना, अब तुम आए हो, अब वो वक्त आया जाके। बाजी लिखने में इसी तरह है ना कि हमजा पे जबर है, फिर ये देखिए लाम के नीचे ऊपर लिखे जोर हुए है। हैं, ये हाँ अल ये आना, आल आना, फिर अच्छा अल्लाह, दो हमजा हैं, दो हमजा हैं, ठीक है। अल्लाह, अज़्ज़करैनी और अज़्ज़करैनी। तो मैम ये तो 6 कलमे हो गए ना। ये अच्छा, देखिए। एक को उस तरह पढ़ना है, एक को उस तरह पढ़ सकते हैं। हाँ, ऑप्शन है कि आप तो चाहे तो आल आना पढ़ ले, चाहे अल आना, चाहे पढ़ दें अल्लाहु, चाहे पढ़ दें अल्लाहु, चाहे पढ़ दें अज़्ज़करैनी, चाहे पढ़ दें अज़्ज़करैनी। अच्छा, अच्छे तो बाजी ये इसको सूरत तभी आ रही है जब दो हमजा है, हमजा तइन है। यहाँ पे ना बिल्कुल हमजा बिल्कुल। नहीं है ओके ओके। जी सामा। मैम। यहाँ पे हमजा तो नहीं है दूसरे वाले में। उसको बदला है ना हमने इब्दाल के, अभी तक मैंने इब्दाल समझाया नहीं है। ठीक है, इब्दाल समझाती हूँ ना, फिर समझ आएगी। अल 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 आना अल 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 आना। अल्लाह अल्लाह। अल्लाह। और बाजी हम पहले वाले को हम तरकीब से अल्लाह। पढ़ेंगे, पहले हमजा को, और दूसरे अल्लाह। हमजा को हम तस्हील से पढ़ेंगे, बिल्कुल, ठीक है। पहला तहकीक के साथ, दूसरा तस्हील के साथ। अल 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 आना अल आना ठीक हो गया। चल बस आज के अल लिए इतना डाइजेस्ट कर ले, बहुत है। अब मैं कल क्या करूंगी, कल आपको पहले इब्दाल समझाऊंगी, और हम फिर कर ना लिया। ये जैसे कहानियां लिखी हुई है ना, कि क्यों इस तरह लिखा हुआ है कि दोनों, पहला हमजा कतई मफ्तूह हो, दूसरा कतई फलाना हो, पहला कतई मफ्तूह हो, दूसरा वस्ली मफ्तूह हो। मैम ठीक कल है। क्लास होगा हम लोग का फ्राइडे नहीं, को। कल नहीं, आई मीन मंडे को।
ٹھیک ہے پڑھنے کو انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ہاں اب یہ اتنا پختہ کر کے آئیے گا اس چیز کو نا. ایک کیا یاد کرنا ہے کہ اگر صفت جہر ہوگی صفت شدت ہوگی تو وہ حمزہ محققہ ہے، یعنی حمزہ کو نارمل پڑھنا ہے. جی پھر کیا پڑھا کہ اگر حمزہ میں صفت شدت کو میں نے صفت رخوت سے بدل دیا، یعنی حمزہ میں نرمی لے کر آگے، تو وہ حمزہ مسہلہ ہو گیا. جی پھر تسہیل کی دو ٹائپس ہیں، تسہیل جوازی اور تسہیل وجوبی. وجوبی. تسہیل وجوبی یعنی آپ کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے، صرف تسہیل ہی کرنی ہے. ٹھیک ٹھیک ہے، انشاءاللہ. اور وہ کس کلمہ میں ہے؟ آ- آ- اور آجم اعجمی میں. یہ کلمے بھی یاد کرنے میم یہ کئی کلمات یاد کرنے ہیں. ٹھیک ہے. انشاءاللہ. اچھا پھر تسہیل جوازی 3 کلمات میں، الآن، الذکرین اور اللہ. ٹھیک انشاءاللہ. اور کیا دوسرا آپشن کیا؟ تسہیل جب جوازی ہے تو کوئی اور آپشن تو ہے، اور وہ آپشن کس چیز کا ہے؟ ابدال. ابدال کا، کہ الآن یا الذکرین یا پھر اللہ. ٹھیک ہے، سو آپ نے ان کلمات کو لکھنا بھی سیکھنا ہے اور ان کو یاد کرنا بھی ہے. پھر انشاءاللہ کل یعنی نیکسٹ کلاس جب ہماری ہوگی نا تو پھر میں مزید چیزیں انشاءاللہ اس کی ایکسپلین کروں گی. ٹھیک ہے. انشاءاللہ.